अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 21 मई 2021 मुताबिक 8 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। खबरों की जानिब चलने से कबल एक अहम गुजारिश अपने नाजरीन खुसूसन अहले कलम हजरात की खिदमत में पेश कर दे। रोजनामा अवधनामा सैयद वक़ार मेहंदी रिजवी की मजमूई खिदमात पर एक खुसूसी शुमारा बउनवान यादगार वक़ार रिजवी शाये करने का इरादा रखता है, जिसके लिए आप हजरात का कलमी ताउन दरकार है। हमें उम्मीद है कि आप हजरात यादगार वक़ार रिजवी नंबर के लिए अपनी तहरीरें मुअय्यना मुद्दत यानी 30 मई 2021 से कबल awadnama@gmail.com या mrawadnama@gmail.com पर इरसाल फरमा कर शुक्रिया का मौका ज़रूर देंगे। मज़ीद मालूमात के लिए 9807694588 या 9956779708 पर राब्ता किया जा सकता है। अवधनामा में शाये खबरों के मुताबिक उत्तर प्रदेश हुकूमत ने कोरोना वबा के सबब पैदा हुए हालात के पेश नज़र तमाम बोर्ड्स के तमाम स्कूलों में तालीमी साल 2021-22 के लिए फीस में इजाफा करने पर रोक लगा दी है। नायब वज़ीर आला और सेकेंडरी एजुकेशन के वजीर डॉक्टर दिनेश शर्मा ने जुमेरात को कहा कि कोविड के सबब कई कुनबे माली तौर पर मुतासिर हुए हैं। स्कूल वैसे तो बंद है पर ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है। इन तमाम हालात के मद्देनजर हुकूमत ने एक ऐसा मुतवाज़ी फैसला किया है जिससे आम आदमी पर फाजिल बोझ ना पड़ सके। साथ ही स्कूल में मुलाजिम असातिज़ा और दीगर अमले को बाकायदा तनख्वाह मिलना यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने बताया कि स्कूल तालीमी साल 2021-22 में गुज़िश्ता साल की तरह उस फीस ढांचे के मुताबिक फ़ीस ली जा सकेगी जो साल 2019-20 में नाफिज की गई थी। अगर किसी स्कूल ने बढ़ी हुई फीस ले ली है तो इस फीस को आइंदा महीनों के फीस में एडजस्ट किया जाएगा। दूसरी खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश में पंचायत इंतखाबात की ड्यूटी के दौरान कोरोना इन्फेक्शन की वजह से मरने वाले तमाम असातिज़ा और सरकारी मुलाजिमीन के कुनबों को मुआवजा देने के लिए योगी हुकूमत ने सिरे से गौर करने की बात कही है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमेरात के रोज टीम 9 की मीटिंग में कहा कि रियासती हुकूमत की ताज़ियत हर मुलाजिम और उनके अहले खाना जिनका इंतकाल हो गया है के साथ है। इलेक्शन ड्यूटी करने वाले जिन असातिज़ा, शिक्षा मित्रों, इंस्ट्रक्टर, रोजगार मुलाजिम, पुलिस एहलकार और हर उस मुलाजिम जिसकी इंतखाबी ड्यूटी के दौरान मौत हुई है और जो इस अरसे में कोरोना से मुतासिर हुआ और बाद में उसकी मौत हो गई, रियासती हुकूमत रियासती इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन के ज़ाब्ते के मुताबिक उनके अहल खाना को मुआवजा और कुनबे के किसी फर्द को नौकरी देने के सिलसिले में इलेक्शन कमीशन की सिफारिशात पर कार्रवाई कर रही है। उन्होंने कहा कि चूँकि इलेक्शन कमीशन के रहनुमा खतूत पुराने हैं, उस वक्त कोई कोरोना नहीं था, लिहाजा इस सिलसिले में नए सिरे से गौर करने की जरूरत है। एक और खबर के मुताबिक वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रियासत और जिलों के अफसरान के साथ कोविड-19 की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। गुफ्तगू के दौरान अफसरान ने कोविड के खिलाफ लड़ाई में वजीर आजम की क़यादत के लिए उनका शुक्रिया अदा किया। अफसरान ने वजीर आजम को अपने अपने जिलों में कोविड-19 की हालत में बेहतरी की इत्तला दी। अफसरान ने रियल टाइम मॉनिटरिंग और सलाहियत साजी में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बारे में अपने तजुर्बात शेयर किए। उन्होंने वजीर आजम को अपने जिलों में अवामी शराकत और बेदारी के बारे में उठाए गए कदमों की इत्तला दी। इस मौके पर वजीर आजम ने सभी से वबाई मर्ज से लड़ने में मुकम्मल अहद को यकीनी बनाने की अपील की। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस ने काम को ज्यादा मांग वाले और चैलेंजेस से भरपूर बना दिया है। नए चैलेंजेस के दरमियान नए हिकमत अमलियों और नए हल की जरूरत है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता चंद दिनों में मुल्क में फ़ाल मामलों में कमी आनी शुरू हो गई है, लेकिन उन्होंने वार्निंग दी कि चैलेंजेस तब तक हैं जब तक छोटी शक्ल में भी ये बीमारी बरकरार रहती है। वहीं वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ वर्चुअल मीटिंग को ममता बनर्जी ने सुपर फ्लॉप करार देते हुए कहा कि वजीर आजम ने सिर्फ बीजेपी के ज़ेर इख्तिदार रियासतों के वज़राए आला को बोलने का मौका दिया और दूसरी रियासतों के वज़राए आला को कठपुतली बना दिया गया। ममता बनर्जी ने कहा कि इन हालात में वो खुद की जिल्लत महसूस कर रही थी। ये मुल्क के वफाकी ढांचे को बुलडोज करने की कोशिश है। वज़ीर आज़म मोदी खुद को इस कदर गैर महफूज तस्वुर करते हैं कि हमारी बातों को सुनने को ही तैयार नहीं। ममता बनर्जी ने कहा कि वज़ीर आज़म ने ना तो ये पूछा कि मगरबी बंगाल में कोविड की सूरत हाल को किस तरह संभाल रहे हैं और ना ही उन्होंने वैक्सीन या ऑक्सीजन के जखीरे के बारे में दरियाफ्त किया और ना ही ब्लैंक फंगस के बारे में कोई सवाल किया। मारूफ वकील और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन और तर्जुमान सैयद जफरयाब जिलानी को ब्रेन हैमरेज होने की खबर मौसूल हो रही है। इत्तला के मुताबिक उन्हें मेदांता अस्पताल में दाखिल कराया गया है। बता दें कि इस्लामिया कॉलेज में वाक़ अपने दफ्तर की सीढ़ियों से स्लिप होने की वजह से ये वाक़या पेश आया है। दाऊद जी गुप्ता के इंतकाल पर डॉक्टर मार रिजवी ने इज़हार ताज़ियत करते हुए कहा कि 19 मई को मिस्टर आमिर हैदर का फ़ोन आया। उन्होंने निहायत गमगीन आवाज़ में कहा कि मिस्टर दाऊद जी गुप्ता अब नहीं रहे।
اس کے بعد انہوں نے مسٹر پردیپ کپور سے بات کی جو خود بھی داؤد جی کی موت پر بہت حساس اور ناخوش تھے. انہوں نے کہا کہ کافی ہاؤس اب سونا ہو گیا, اب کوئی دوسرا داؤد جی گپتا پیدا نہیں ہوگا. پہلے تو میں یقین نہیں کر سکتا تھا کہ داؤد جی نہیں رہے, کیونکہ بیماری کی وجہ سے ڈاکٹروں نے مجھے سختی سے اخبار پڑھنے, فون پر بات کرنے اور نکلنے سے منع کیا تھا. مجھ پر یہ خبر بجلی کی طرح گری کہ داؤد جی گپتا نہیں رہے. لکھنؤ کی تاریخ, اودھ کی شرافت, انسانیت, تہذیب اور ثقافت کی زندہ تصویر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی. داؤد جی گپت ہمارے بہنوئی لگتے تھے چونکہ انہوں نے ضلع سیتاپور کے ہمارے ایک سرپرست مجاہد آزادی سابق MLA شری کرشنا بابو کی بیٹی سے شادی کی تھی. اس حوالے سے وہ ہماری بہن ہوئی. داؤد جی گپتا ہم سے بہت محبت کرتے تھے. ہماری کسی بھی پروگرام میں وہ ایک کال پر تشریف لے آتے تھے. وہ مذہب, سیاست, ادب یا تاریخ کے کسی بھی موضوع پر بلا تکلف بول سکنے کی صلاحیت رکھتے تھے. انہیں اردو کے بے حساب اشعار یاد تھے. وہ لکھنؤ کے میئر تھے اور سابق وزیر اعلیٰ شری CB گپتا اور شری نارائن دت تیواری جی کے بہت قریب تھے, لیکن اس کے باوجود عام آدمی سے ان کا رشتہ کبھی نہیں ٹوٹا. ایک اور خبر کے مطابق ممتاز خاتون فکشن نگار اور شاعرہ ڈاکٹر ترنم ریاض جمعرات کی صبح قومی راجدھانی دہلی کے اسپتال میں انتقال کر گئیں. وہ کورونا کے انفیکشن میں مبتلا تھی. بتا دیں کہ مرحومہ کے شوہر کشمیر یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر ڈاکٹر ریاض پنجابی کا ابھی حال ہی میں 8 اپریل کو دہلی میں انتقال ہوا تھا. کورونا وبا کے بحران کے درمیان اب آپ کووڈ-19 ٹیسٹ گھر بیٹھے ہی کر سکتے ہیں. ICMR نے کووڈ کے لیے ہوم بیسڈ ٹیسٹنگ کٹ کی منظوری دے دی ہے. یہ ہوم ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹنگ کٹ ہے. اس کا استعمال کورونا کی ہلکی علامات والے یا کسی متاثرہ شخص کے ساتھ رابطے میں آنے والے افراد کر سکتے ہیں. ICMR کے علاوہ DCGI نے مارکیٹ میں ہوم بیسڈ ٹیسٹنگ کٹ فروخت کرنے کی بھی منظوری دی ہے, لیکن یہ ٹیسٹنگ کٹ مارکیٹ میں فوری طور پر دستیاب نہیں ہوگی. وسیع پیمانے پر دستیاب ہونے میں کچھ وقت لگے گا. اس وقت بھارت میں صرف ایک کمپنی کو اس کی منظوری دی گئی ہے جس کا نام مائلاب ڈسکوری سالوشن لمیٹڈ ہے. اتر پردیش میں کانگریس کی جنرل سیکرٹری انچارج پرینکا گاندھی واڈرا نے چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ کو ایک خط لکھ کر کورونا وائرس کے بحران میں شہریوں کو راحت فراہم کرنے کے لیے متعدد تجاویز پیش کی ہیں. جمعرات کو یوگی آدتیہ ناتھ کو لکھے گئے خط میں پرینکا گاندھی نے کہا کہ عوام کو ان کی صورتحال پر چھوڑ دینے کے بجائے عوام کے درد کو سمجھنا چاہیے اور ان کے مفاد میں اقدامات کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ حکومت کو متوسط طبقے کے مسائل پر توجہ دینی چاہیے. لوگ پریشان ہیں اور اپنے پیاروں کے علاج کے لیے قرض لے رہے ہیں, لہذا پرائیویٹ اسپتالوں میں کم سے کم قیمت پر علاج کی سہولیات دستیاب ہو اور ساتھ ہی متاثرین کو معاوضہ بھی دیا جائے. پرینکا گاندھی نے کہا ہے کہ اشیاء ضروریہ کی آسمان چھوتی قیمتوں سے بھی لوگ افسردہ ہیں, لہذا افراط زر پر قابو پانے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے کہ بجلی کی شرح میں اضافہ نہ ہو. اتر پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مسٹر اجے کمار للو نے بارہ بنکی ضلع تحصیل رام سنیہی گھاٹ میں سمیر گنج کے سنی سینٹرل وقف بورڈ کے ریکارڈوں میں درج قدیم غریب نواز مسجد کے انہدام کی کارروائی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اپنی ناکامی چھپانے کے لیے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے بغیر کسی سول عدالت کے حکم کے زبردستی مسمار کر کے مذہبی عمارتوں کو گرانا غیر قانونی ہے. معزز ہائی کورٹ میں زیر غور ایسے معاملے میں یوگی حکومت کو یہ بتانا چاہیے کہ انہدام کی کارروائی کیوں کی گئی. مسٹر اجے کمار للو نے کہا کہ قدیم مسجد پر دفعہ 133 کے تحت عدالتی حکم کے بغیر کی گئی کارروائی مکمل طور پر غیر قانونی ہے. راجدھانی لکھنؤ کے اسٹیٹ تکمیل الطب کالج کے انچارج پروفیسر حکیم عبد القوی نے بات چیت کے دوران بتایا کہ ہر میں بخور یعنی کہ دھونی دینا بہتر ہوتا ہے. اس میں کافور, سندل یا لوبان کا استعمال کر سکتے ہیں. ہر روز کئی بار بھپارا لینے سے بھی کووڈ میں راحت ملتی ہے. بھپارا صرف گرم پانی کا بھی لے سکتے ہیں اور پانی میں عرق عجیب ملا کر بھپارا لینے سے زیادہ بہتر نتائج حاصل ہو سکتے ہیں. حکیم عبد القوی نے بتایا کہ کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے کورونا وائرس پر قابو پایا جا سکتا ہے. دودھ یا پانی کے ساتھ ہلدی پاؤڈر ملا کر رات میں پینے سے قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے اور آپ بیماری سے بچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ تریاق نزلہ یعنی نزلہ زکام کے علامات ہوں یا وبائی امراض میں یہ نسخہ استعمال کرنے سے آرام ملتا ہے. اس دوا کو روزانہ 3 سے 5 گرام تک استعمال کرنا چاہیے. مولانا سید صفی حیدر زید پوری نے کہا ہے کہ افسوس صد افسوس آج وسعت اور تعمیر کے بہانے آئے دن جزیرۃ العرب خصوصاً حرمین شریفین کے اسلامی آثار ختم کیے جا رہے ہیں اور بنام توحید کی علامتوں کو مٹانے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے تاکہ لوگ توحید سے دور ہو جائیں. لیکن ان ناعاقبت اندیشوں کو یہ نہیں معلوم کہ ان کے اس عمل سے نہ تو توحید ختم ہوگی اور نہ توحید پرستوں کے ایمان کمزور ہوں گے, بلکہ ایمان کو مزید جلا ملے گی اور خود ان کی حقیقت لوگوں پر واضح ہو رہی ہے. اودھنامہ کے جہان نما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ایرانی قوم نے اقتصادی پابندیوں اور دباؤ کو
मुल्की तरक्की व पेशरफ्त के रास्ते में हायल नहीं होने दिया। पैदावार में इजाफे की कौमी मुहिम के तहत 1 दर्जन से जायद पेट्रोकेमिकल मंसूबों की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए सदर ईरान हसन रूहानी ने कहा कि ईरान के अवाम ने अपनी पायदारी को साबित कर दिया है और ये वाज़ेह हो गया है कि इक्तिसादी पाबंदियां और दबाव इस कौम की तरक्की व पेशरफ्त की राह में रुकावट नहीं बनाया जा सकता। ईरान के सदर ने कहा कि 1 साल के अरसे में 17 अजीम पेट्रोकेमिकल मंसूबों का इफ्तिताह बहुत से लोगों को इंतहाई दुश्वार दिखाई दे रहा था, लेकिन आज ये वादा पूरा हो गया है। उनका कहना था कि यह बात हमारे लिए इंतहाई काबिल फख्र है कि हमारी हुकूमत ने 1 साल के दौरान पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री की पैदावार में इजाफे का तिलाई मंसूबों में अमली जामा पहनाने में कामयाबी हासिल कर ली है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने गजा में जारी तनाज़े के खात्मे और सीज फायर की कोशिशों के तौर पर इसराइली वजीर आजम से कहा है कि वो इश्तियाल अंगेजी में नुमाया कमी की तवक्को रखते हैं। खबर रसाई एजेंसी AFP के मुताबिक गजा में 10 मई से जारी बदतरीन बमबारी का सिलसिला बुध को भी जारी रहा, जिसके नतीजे में खवातीन और बच्चों समेत 219 फलस्तीनी जाँ बहक और सैकड़ों जख्मी हो चुके हैं, जबकि इसराइली पुलिस के मुताबिक इस दौरान इसराइल में भी 12 अफराद मारे गए हैं। व्हाइट हाउस से जारी बयान के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान चौथी फोन कॉल के दौरान बाइडन ने इसराइली वजीर आजम नितिन याहू से कहा कि वो उनसे इश्तियाल अंगेजी में नुमाया कमी की तवक्को रखते हैं ताकि सीज फायर का कयाम अमल में लाया जा सके। इस्लामी जमहूरिया ईरान के नायब वजीर खारजा ने वियना में एटमी समझौते के मुश्तरका कमीशन के इजलास के इख्तिताम पर कहा कि मुज़ाकरात में अच्छी पेशरफ्त हुई है। ईरान के नायब वजीर खारजा और सीनियर एटमी मुज़ाकरातकार सैयद अब्बास इराक़ची ने हमारे नुमाइंदों को इंटरव्यू देते हुए कहा कि वियना में होने वाले मुज़ाकरात का चौथा दौर 2 हफ्तों के बाद इख्तिताम पजीर हो गया और इसमें तमाम मौज़ूआत पर तफसीली गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात में अच्छी पेशरफ्त हुई है, ताहम यह नहीं कहा जा सकता कि काम खत्म हो गया है। ईरान के नायब वजीर खारजा ने मजीद कहा कि समझौते का ढांचा और दायरा तय पा चुका है, ताहम कलीदी मौज़ूआत पर बदस्तूर इख्तिलाफ मौजूद है और इसके सिलसिले में कोई इत्तिफाक राय हासिल नहीं हो सका है और इसी बिना पर मुज़ाकरात में मौजूद वफूद ने मुज़ाकरात में चंद रोज का वक्फा देने और सलाह मशवरे के लिए अपने मुल्कों में वापस जाने का फैसला किया है। सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान का कहना है कि इसराइल फलस्तीन तनाज़ा खित्ते को गलत समत में धकेल रहा है, जिसकी वजह से पायदार अमन का रास्ता मुश्किल हो रहा है। एक इंटरव्यू में सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान का कहना था कि इसराइल और फलस्तीन का तनाज़ा खित्ते को गलत सिमत में ले जा रहा है, जिसके बायस अमन का रास्ता मजीद मुश्किल होता जा रहा है। लिहाजा आलमी बरादरी कशीदगी खत्म करने के लिए सिफारती किरदार अदा करे। इस तनाज़े की वजह से खित्ते में दीगर ताकतें मजबूत हो रही हैं। सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान ने कहा कि दोनों ममालिक दरमियान कशीदगी खत्म करने के लिए सबसे पहले तशद्दुद को खत्म करना होगा और इंतहाई संजीदगी से अमन की बात करते हुए मसले का हल निकालना होगा। हमारा मकसद इसराइल और फलस्तीन के दरमियान अमन मुज़ाकरात को शुरू करवाना है, क्योंकि पायदार अमन का यही वाहिद रास्ता है। ईरान ने कहा है कि अमेरिका ने सलामती काउंसिल को इंसानी हुकूक की कुर्बानगाह बना दिया है। फॉक्स न्यूज के मुताबिक इस्लामी जमहूरिया ईरान के इंसानी हुकूक कमेटी के सरबराह अली बाकर ने कहा है कि अमेरिकी आकाओं ने इंसान और इंसानियत के खिलाफ तशद्दुद को बढ़ावा देकर सलामती काउंसिल को इंसानी हुकूक की कुर्बानगाह में तब्दील कर दिया है। फिलिस्तीन के हामी जवानों के आलमी फोरम से खिताब करते हुए अली बाकर ने कहा कि अमेरिकी हुकूमत 70 साल से सहयूनी हुकूमत के गासिबाना कब्जे, जारहियत और जुल्म बर्बरियत की हिमायत कर रही है और अब उसने अपनी तवज्जो गजा में जल्लाद सिफत सहयूनियों के हाथों फलस्तीनियों की नस्लकुशी की हिमायत पर मरकूज कर रखी है, हत्ता कि निहायत ढिठाई के साथ सलामती काउंसिल में एक बयान तक जारी करने की इजाजत नहीं दे रही है। इन्हिदाम जन्नतुल बकी के उन्वान से आज खुर्शीद रजा फतेहपुरी की एक तहरीर सफ़े 5 पर मौजूद है, जिसके इब्तिदाई कलमात इस तरह हैं। 8 शव्वाल वो तारीख है जिस दिन नजदी ग्रोह ने तखरीब कारी का आगाज़ किया और जन्नतुल बकी में तामीर शुदा अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के पाक व पाकीज़ा मज़ारात को मुनहदिम कर दिया। जन्नतुल बकी वो मुक़द्दस कब्रिस्तान है जिसमें इस्लाम की मुक़द्दस व मायानास शख्सियात की ख़बरें हैं, मुक़द्दस व मायानास शख्सियात की क़ब्रें हैं। इन मोहतरम शख्सियतों में रसूल इस्लाम की पारे जिगर इकलौती दुख्तर कनीज़ ख़ास खुदा जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र है और 4 इमामों यानी सिब्त अकबर हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की क़ुबूर मुतहरा हैं। उनके अलावा दीगर बहुत सी मोहतरम शख्सियतें भी यहाँ मदफून हैं, जिनमें रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला, चचा हज़रत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब, हज़रत इस्माइल इब्न इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, रसूल अकरम के फ़र्जंद हज़रत इब्राहीम भी इसी कब्रिस्तान में मदफून है। उम्महातुल मोमिनीन में हज़रत ज़ैनब बिन खुज़ैमा, हज़रत मारिया क़ुब्तिया, हज़रत मारिया, जनाब रेहाना बिन ज़ुबैर,
ام حبیبہ حضرت علی علیہ السلام کی والدہ ماجدہ جناب فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا اور حضرت علی علیہ السلام کی زوجہ حضرت ام البنین والدہ جناب عباس علیہ السلام، حلیمہ سعدیہ، عبداللہ بن جعفر، محمد بن حنفیہ اور عقیل ابن ابو طالب بھی اسی مقدس قبرستان میں مدفون ہیں۔ ان کے علاوہ بھی دیگر شخصیتوں کے بھی یہاں قبور ہیں۔ غور کرنے کی بات ہے کہ اگر کسی قبرستان میں یا کسی مخصوص جگہ پر ایک بھی مقرب بارگاہ الہی کی قبر ہوتی ہے تو وہ جگہ آماجگاہ خلائق ہو جاتی ہے، اور جہاں اتنی لائق و احترام شخصیت کی قبور مطہرہ ہوں اس کی کیا اہمیت ہوگی۔ مگر افسوس کا مقام ہے کہ ان مزارات کو نجدیوں کے ہاتھوں منہدم کرا دیا گیا، اور آج تک اہل بیت اطہار علیہ السلام کی قبریں کھلے آسمان کے نیچے بے سایہ ہیں، جبکہ 5ویں صدی کے آخر سے اس میں روضہ تعمیر تھا، جس کا ذکر ابو الحسین محمد ابن احمد بن جبیر نے اپنے حجاز کے سفر نامے میں کیا ہے، جو 7ویں صدی ہجری میں لکھا گیا تھا۔ اس کے بعد 8ویں صدی ہجری میں مشہور سیاح ابن بطوطہ نے شہر مدینہ کا سفر کیا۔ ان کے سفر نامے کے مطابق جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور ائمہ اربعہ علیہم الصلاۃ والسلام کی قبور پر عمارت تعمیر تھی، جس کا گنبد بھی آسمان سے باتیں کرتا ہوا تھا، جو فن تعمیر کا حیرت انگیز شاہکار تھا۔ اس طرح دیگر مورخین اور حج کے لیے جانے والے افراد نے اپنے اپنے سفر نامے تحریر کیے ہیں، جن میں جنت البقیع میں ایک خوبصورت اور عالیشان عمارت کا ذکر ہے۔ سبھی نے ایک بلند و بالا گنبد کا خصوصیت کے ساتھ ذکر کیا ہے، اور اس میں مدفون ذوات مقدسہ خصوصاً جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور ائمہ اربعہ کا ذکر ضروری سمجھ کر کیا ہے۔ اس عمارت کی تعمیر کی صحیح تاریخ کا علم نہیں ہے، لیکن 432 ہجری میں سلطان محمود خان عثمانی کے حکم سے محمد علی پاشا مصری نے اسے تعمیر کرایا تھا۔ اس کے بعد مرمت و تزئین کاری کا کام بھی وقتاً فوقتاً ہوتا رہا۔ غرض کہ یہ قبرستان زیارت گاہ خلائق تھا، اور حجاج اکرام حج کے بعد جب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مطہر کے لیے مدینہ آتے تھے تو اس قبرستان کی زیارت کرنا بھی فرض عین اور شامل عبادت سمجھتے تھے۔ افسوس ہے کہ عبدالعزیز بن سعود کی سرکردگی میں ایک بدبخت گروہ مدینے میں داخل ہو گیا، شہر کا محاصرہ کر لیا، عثمانیوں سے زبردست جنگ ہوئی جس میں عثمانیوں کو شکست ہوئی، انہیں شہر سے باہر نکال دیا گیا، اور 8 شوال 1344 ہجری کو جنت البقیع کو بے دردی کے ساتھ منہدم کر دیا گیا۔ صفحے پر ڈاکٹر خوشنما حیات کے افسانچے کے علاوہ ایک مضمون ترنم ریاض کی افسانہ نگاری سے متعلق عرفان رشید کا شائع ہوا ہے، جس میں وہ لکھ رہے ہیں: ترنم ریاض کا کینوس موضوع کے لحاظ سے ریاست کے باقی قلمکاروں سے قدر مختلف ہے۔ انہوں نے ریاست کے مقامی موضوعات کے ساتھ ساتھ بر صغیر میں آئے روز کے حالات و واقعات کو اپنے افسانوں کی زینت بنانے کی عمیق کوشش کی ہے۔ ریاست کے تعلق سے ان کا بہترین افسانہ یمبرزل افسانی مجموعہ میرا رخت سفر 2008 میں شامل ہے۔ حالانکہ افسانہ کافی طوالت پر مبنی ہے، لیکن انہوں نے اسے ایک بہترین ڈکشن اور اسلوب کے تحت بوریت سے بچائے رکھا اور قاری کے تسلسل کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا، جو اس افسانے کی سب سے عمدہ خصوصیت ہے۔ افسانہ 34 صفحات پر مشتمل ہے۔ نکی باجی، یوسف اور یاور اس افسانے کے بنیادی کردار یعنی مین کیریکٹر کے طور پر سامنے آتے ہیں۔ افسانے کا موضوع یمبرزل اپنے آپ میں ایک علامت، ایک استعارہ ہے۔ لفظ یمبرزل اصل میں کشمیری لفظ ہے جسے اردو میں نرگس کے مترادف ٹھہراتے ہیں۔ نرگس قبرستان کی زینت ہے جسے مرنے والے کی روح کو آرام پہنچتا ہے۔ یہاں پر نرگس کے معنی کثیر المعنویت میں لیا جا سکتا ہے۔ نرگس خوشی اور غم کی علامت ہے۔ نرگس معصوموں کا استعارہ ہے۔ نرگس ماتم اور موت کی علامت ہے، یعنی یہاں پر ہم اسے کسی مخصوص معنی یا مفہوم میں قید نہیں کر سکتے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔